और खान साहब को हमने बीबी साहबा की बेल के खबर सुनाई तो वो बहुत पुरसुकून हुए, उन्होंने इस पे इत्मीनान का इजहार किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मुबारकबाद देते हैं पूरी कौम को और स्पेशली जुडिशरी को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब को, जिनकी उस कल के आर्डर की वजह से बुशरा बीबी आज रिहा हुई और अल्हम्दुलिल्लाह वो अपने घर पहुंच गई हैं। उनको जिस तरह नाहक पाबंद सलासल रखा गया था, पूरी कौम जानती है। एक बापर्दा खातून जो कि सियासत में भी कभी मुलव्वस नहीं रही, उनका सियासत से भी कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। इतनी घटिया किस्म की मौजूदा जो फस्तायत पे यकीन रखने वाली हुकूमत है, जिन्होंने वो हरकतें की हैं, वो सब आपको पता है। लेकिन बहरहाल आज हमें खुशी है कि वो अपने घर पहुंच गई। दूसरा, हमारे दोस्त फैसल साहब, मेरी पटिशन, अली इजाज भुट्टर की पटिशन के ऊपर आज जिस तरह जस्टिस सरदार एजाज इसहाक साहब ने एक बहुत बड़ा फैसला किया कि आप जब इमरान खान से अब उनके वकला को नहीं मिलने देते, तो इसका मतलब है इट इज डिनायल टू एक्सेस ऑफ जस्टिस, यानी इंसाफ की फराहमी में आप रुकावट पैदा कर रहे हैं। ये जबर है, ये जुल्म है, ये ज्यादती है। तो उसके लिए उन्होंने प्रोटेक्शन आर्डर जारी किए थे कि आज आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उनके ऑफिस में मुलाकात करें। फिर इन्होंने हमसे रब्ता किया कि जी आएँ, आपकी मुलाकात कराते हैं 3 बजे। बहरहाल अभी हमारी मुलाकात हुई है, मेरी और फैसल साहब की, और सलमान अकरम राजा साहब अभी मुलाकात कर रहे हैं। वो भी सलमान अकरम राजा साहब फर्दर आकर आपसे बात करेंगे। जो इस वक्त तक हमारी गुफ्तगू हुई है, एक तो पूरी कौम को मुबारक हो कि इमरान खान साहब के हौसले बुलंद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने जितना जुल्म, बर्बरियत और यजीदियत का माहौल कायम कर रखा था, इस इन बिटवीन उनको ये पता ही नहीं था कि आज बुशरा बीबी की जमानत हो गई है और वो घर चली गई है। जो बुनियादी इंसानी हक है, बुनियादी हक है जेल मैनुअल के मुताबिक, कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक और हाई कोर्ट के फैसलों के मुताबिक कि हफ्ते में हमने मुलाकातें करनी है। वकला को एक्सेस देना मस्ट है, उनकी फैमिली को एक्सेस देना मस्ट है, उनसे मुलाकात कराना जरूरी है। और जो हमारा एग्रीड एसओपी था उसके मुताबिक जो मुलाकातें होनी थी वो सारी बंद कर दी थी। ये बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। दूसरी बात, उनका 5 दिन के लिए बिजली बंद कर दी गई थी, यानी 5 दिन के लिए बिजली बंद, ना वो बाहर जा सकते हैं। वो 8x7 का छोटा सा डेथ सेल कमरा और टोटल बिजली बंद, और कोई वजह नहीं, कुछ पता नहीं। और आज तक जो कि उनका बुनियादी हक है कि 2 उनको अखबार मिले, आज तक कोई अखबार उनके पास नहीं है। आज तक जो टीवी की फैसिलिटी थी, जो सिर्फ वो भी पीटीवी आता था, वो कम से कम कोई खबर वो देख सकते थे, वो आज तक वो बंद है। फिर इससे बड़ा जुल्म इन्होंने किया, जो तौहीन अदालत की कोर्ट के आर्डर पे वो साइकिल जो मशीन दी गई थी, एक्सरसाइज मशीन, वो आज सुबह आते जब हमारी मीटिंग हुई, इस वक्त उन्होंने उनको वापस की 20 दिन के बाद, नोटिस के बाद, आर्डर्स के बाद आज दी है आज। तो ये सारा कुछ उन्होंने किया उनके साथ, और ये ज्यादती और ये नाइंसाफी, जो कानून की खिलाफ वर्जी या जो तौहीन अदालत है, इन लोगों ने सिर्फ इसलिए की कि इमरान खान को अंडर प्रेशर लाया जाए। फिर इस तरीके से इन लोगों ने जो हरकतें की हैं, खान साहब ने उसके जवाब में जो कुछ कहा है, उन्होंने कहा है कि देखो पूरी दुनिया में आप अपना तमाशा बना रहे हो। दुनिया में कोई ऐसा उसूल नहीं है कि आप यहां इन्वेस्टमेंट लाने की कोशिश करो और आप ये कहो कि अपने पैसे तो मुल्क से बाहर रखे हुए हैं। उन्होंने ये कहा कि जिस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं होता, उस मुल्क में कभी ना इन्वेस्टमेंट आती है, ना वहां तरक्की होती है, ना वो मुआशरे, ना मुल्क, ना कौमें तरक्की करती है जहां इस तरह की सिचुएशन हो। और उसके नतीजा बल्कि बरक्स ये होता है कि आपके ऊपर, आपके निजाम के ऊपर मिसट्रस्ट करके आपका लोग पैसा लेके मुल्क से बाहर चले जाते हैं। और यही हो रहा है हमारे मुल्क में। ब्रेन ड्रेन तो ऑलरेडी हो रहा है। ये खान साहब ने बहुत कंसर्न शो किया है अपने मुल्क के मुतालिक, और उन्होंने कहा है कि आप आज तक, ये भी उन्होंने कहा है कि मार्शल्लाओं में मुशर्रफ का हो, ज़ियाउल हक का हो या अयूब खान का हो, इस तरह की फसाइयत के घरों तक पहुंच जाना, जुल्म बर्बरियत का माहौल कायम करना, और उनकी बहनों तक को उठा लिया गया और उनको अभी तक उनको जमानतें नहीं मिली। इस तरह की
جو ریاستی دہشت گردی ہے کبھی پہلے نہیں ہوئی جو آج ہو رہی ہے، یہ بھی انہوں نے کہا۔ اور پھر وہ ابوالحسنات ذوالقرنین جو آلریڈی جن کے بارے میں ہائی کورٹ فیصلہ دے چکی ہے کہ یہ ایک متعصب ہے اور ان کی بہنوں کا کیس ان کے پاس ہے، اور انہوں نے ہیلے بہانوں سے پہلے فزیکل ریمانڈ دیا اور اب ان کو اٹھا کر کے ضمانت کے لیے ٹائم اینڈ اگین اس کی تاریخوں پہ تاریخیں دے رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ جلد ان قریب انشاءاللہ عمران خان کے خلاف یہ واحد مقدمہ ہے جس میں کل انہوں نے، آپ کو یاد ہے، انہوں نے کہا جی ملزم تو اصل ملزم تو بشرا بی بی ہے۔ پھر جج صاحب نے سوال کیا کہ آپ نے عمران خان کو پھر جیل میں کس لیے رکھا ہوا ہے؟ اس کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ انشاءاللہ اس میں ضمانت ہوگی تو کوئی اور کیس اس وقت باقی نہیں ہے، باقی ان کی بےایمانی اور بدماشی ہوگی، اس کا ہم وہ دیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شعیب شاہین صاحب نے تفصیلاً آپ کو بات بتائی۔ میں بطور ایک ورکر کے ہمیشہ یہ کوشش میری رہی کہ خان صاحب کی صحبتوں میں جو کمی آ سکے وہ ہم لائیں۔ پہلے وکلا کی ایکسیس کے لیے ہم نے ٹرائی کی، اللہ کا شکر ہوا وہ گرانٹ ہوئی، اور پھر توہین عدالت کی اپلیکیشن جس پہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے ویٹ نہیں کرنا چاہیے تھا کسی کا، میں 2-4 دن لیٹ ہوا ہوں، لیکن اس کی وجہ انتظار پنجوتا صاحب کی گمشدگی تھی۔ آر خان صاحب کو ہم نے بی بی صاحبہ کی بیل کی خبر سنائی تو وہ بہت پرسکون ہوئے، انہوں نے اس پہ اطمینان کا اظہار کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے بی بی کی جو بیبیاں بہنیں ہیں ان کے اوپر جو ظلم ہوا وہ ان کے سامنے رکھا۔ ان کو وہاں کی تفصیل اس لیے نہیں معلوم کہ آج انہوں نے کہا کہ تیسرے ہفتے میں یہ دوسری دفعہ ان کی میٹنگ ہوئی ہے ہم وکیلوں سے، یا اس دن جو پی ٹی آئی کا ڈیلیگیشن آیا تھا اس کے ساتھ۔ خان صاحب کے جن حالات میں رکھا گیا میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں۔ خان صاحب کو 6x8 کے سیل میں 24 گھنٹے لاک کیا جاتا ہے، صرف 1.5 گھنٹے کے لیے ان کو پنجرا کھلتا ہے، یہ ورڈ ہے ان کے، اور ان کو باہر نکالا جاتا ہے، کوئی ایکسرسائز نہیں کرنے دی گئی، بجلی چلے گئی 12-12 14 گھنٹے وہ اندھیرے میں اکیلے بیٹھے۔ اس کو کہتے ہیں ٹارچر انٹرنیشنل لاز کے مطابق۔ اس کے ساتھ ساتھ کوئی ایکسیس ان کی بیگم صاحبہ کی نہیں جو کہ ساتھ اسی جیل پریمیسز میں تھیں، ان سے ملاقات نہیں کی گئی، سو مچ ہو کہ ان کی بیل کی خبر تک نہیں دی گئی، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ان کے میں خان صاحب کی جو شیو جو ہے وہ نہیں ہے۔ خان صاحب اللہ کا شکر ہے ہی از ان ہائی اسپرٹس۔ ان تمام مصیبتوں کے باوجود انہوں نے قوم کو اپنے حقوق کے لیے لڑنے کا جو ہے پیغام دیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ ان کے اپنے ورکرز پہ وہ فخر محسوس کرتے ہیں، اور لیڈرشپ کو کہا کہ آپ کو ورکرز کو فرنٹ سے لیڈ کرنا چاہیے، اور پبلک کا جو سینٹیمنٹ ہے اس کو ساتھ آپ چلیں۔ آپ ورکرز نے جس طرح سے ہمارے کہیں ہم نے بتایا انتظار پنجوتا صاحب کی گمشدگی پہ انہوں نے بہت کنسرن شو کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ عامر مغل صاحب کی، نعیم پنجوتا صاحب کی، عالیہ حمزہ، باقی جو راجہ صاحب ہیں ہماری فیمیل، اور بیبیوں کی، ہم نے تمام ورکروں کی جو آئے تھے جنہوں نے کی، میں نے اپنے ان سے یہ بھی بتایا۔ خان صاحب جو ہیں ان کا اسپرٹ ویسے ہی ہے، وہ تمام مصیبتوں سے گھبراتے نہیں ہیں۔ آج ان سے مل کے دوبارہ انرجی آ گئی ہے، دوبارہ وہی چارج ہو گئے ہیں کہ خان صاحب کو دیکھ لیتے ہیں تو ہم جو ہیں وہ تو نہال ہو جاتے ہیں خوشی سے۔ تو آج اللہ کا شکر ہوا ہے کہ ہمارے توسط سے دوبارہ ملاقات ہوئی، اور خان صاحب کے لیے جو مصیبتیں اور سبتیں ہیں اس کے اوپر میں بالکل صبح جو ہے یہ پٹیشن فائل کروں گا، اور آئی ول انشور کہ جو ہمارا جو روٹین کا کام ہے وہ کیا جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں عدالتوں کا مشکور ہوں جنہوں نے بی بی کی بیل لی، جنہوں نے آج ہماری ملاقات کو جو ہے وہ مہربانی کی، انشور کیا، اور حکومت کی طرف سے یہ جو اوچھے ہتھکنڈے ہیں سیکورٹی کے نام کے اوپر جو ہے ملاقات بند کرانا، خان صاحب نے جو ترامیم پاس ہوئی ہیں ان کے اوپر بہت افسوس کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس ملک سے جمہوریت ختم کر دی گئی ہے، اور رول آف لا کے بغیر جمہوریت نہیں ہوتی ہے۔